صدر صاحب, आपको ये यकीन दिलाता हूं, अल्लाह की कसम, अगर आप एक गोलियां खाएंगे, खुदा की कसम आपका सूबाई सदर 5 गोलियां खाएगा. अगर आपका मिनिस्टर एक गोली कहेगा, पीटीआई का वर्कर 5 गोलियां कहेगा. मैं वादा करता हूं, हम आपके साथ खड़े हैं, तंजीम आपके साथ खड़ा है. आप जो फैसला करेंगे इंशाअल्लाह ताला हमें अपने साथ पाएंगे. अगर पुलिस हम पे लाठी चार्ज करेगी तो हम इनकलाब किस तरह लेके आएंगे? पुलिस लाठी चार्ज करती है, झुकते तो 9 मई से पहले झुकते. हम अगर डरते तो हथकड़ियों में बात नहीं करते. आपकी सूबाई सदर गवाह है, हम सब गवाह है. आपकी सूबाई सदर ने हथकड़ियों में कहा, जिसकी जितनी मर्जी है कर ले, लेकिन चुका नहीं सकते. खुदा की कसम जान देंगे लेकिन बीमार नहीं करेंगे. और किसकी, कुछ लोग ऐसे हैं जिसकी तरबियत गलत हो गई, वो अपनी तरबियत से मजबूर है, वो हम पे तनकीद किया. मैं आपको बताता हूं, मैंने उस दिन ये बात की, किसी को बुरा लगे अच्छा लगे, लेकिन मैं आपको बताता हूं, तनकीद की गई है कि आप अपने वर्कर को डराते हैं. जो डरता है वो इमरान खान का सिपाही नहीं हो सकता. जो झुकता है, मैं अभी से कहता हूं कि वो ना आए. जो एमपीए मिलने के लिए आता है, मैं अभी से कहता हूं कि ना आए. जो इमरान खान के लिए आता है, मैं उससे कहता हूं कि आए. लेकिन ये समझ के आए, मैं आपको बताता हूं, तकलीफ हो तो तकलीफ हो. मैं दोबारा कहता हूं, मैं तनकीद करने वाला तनकीद करे, लेकिन मैं अपने दोस्तों को किसी गलतफहमी में धोखा नहीं दूंगा. अपनी सियासत के लिए किसी को इस्तेमाल नहीं करूंगा. मैं आपको बताता हूं, हमें कुर्बानी देनी है, हमें रियासत को आजाद करना है, लेकिन कुर्बानी के बगैर ये नहीं होगा. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आपको मुकम्मल वीडियो दिखाते हैं. पीटीआई के सूबाई सदर जुनैद अकबर ने आज पूरे मुल्क को हिला कर रख दिया. ऐसा ऐलान किया कि दरो दीवार हिल गए. जुनैद अकबर ने स्टेबलिशमेंट और हुकूमत को मुखातिब करते हुए वाज़ेह और दो टोक पैगाम दे दिया. जुनैद अकबर का कहना था कि हमारे साथ जो जुल्म हुआ, अब मज़ीद जुल्म बर्दाश्त नहीं करेंगे. इलेक्शन चोरी किया गया, इनको एक एक चीज़ का हिसाब देना पड़ेगा. आप वीडियो देखिए, फिर इस पर बात करते हैं. पार्टी क़यादत ने ये फैसला किया और ये जरूरत महसूस की, और ये जरूरत इसलिए महसूस की, जब पहले रमजान से पहले एहतजाज आई तो यूथ के वर्कर्स ने एक तरह का लाहेअमल दिया, मदर पार्टी ने दूसरी तरह का लाहेअमल दिया, तारीख ताबुज़ियाइन ने तीसरी लाहेअमल दिया. तो हमने ये महसूस किया कि एक ही झंडे, एक ही क़यादत के नीचे सबको इकट्ठा किया जाए, ताकि एक ही लाहेअमल हो और उस पे सबको अमल करना चाहिए. उसको सबको उसका पाबंद बनाए कि उससे आगे पीछे किसी की मर्जी नहीं चलेगी, न किसी का इख्तियार होगा. मेरे भाइयों, पिछले दिन जब हम ये अनाउंस कर रहे थे तो मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, मुझ पे तनकीद की गई थी. मैं सिर्फ उस पे बात करना चाहता हूं. कुछ तो मस्बत तनकीद थी, जो हमारे भाई है और वो करते हैं, वो हमारी रहनुमाई करते हैं. कुछ लोगों ने शायद इंफॉर्मेशन की कमी की बुनियाद पे हम पे तनकीद की, और किसकी, कुछ लोग ऐसे हैं जिसकी तरबियत गलत हो गई, वो अपनी तरबियत से मजबूर है, वो हम पे तनकीद किया. मैं आपको बताता हूं, मैंने उस दिन ये बात की, किसी को बुरा लगे अच्छा लगे, लेकिन मैं आपको बताता हूं, तनकीद की गई है कि आप अपने वर्कर को डराते हैं. जो डरता है वो इमरान खान का सिपाही नहीं हो सकता. जो झुकता है, मैं अभी से कहता हूं कि वो ना आए. जो एमपीए मिलने के लिए आता है, मैं अभी से कहता हूं कि ना आए. जो इमरान खान के लिए आता है, मैं उससे कहता हूं कि आए. लेकिन ये समझ के आए, मैं आपको बताता हूं, तकलीफ हो तो तकलीफ हो. मैं दोबारा कहता हूं, मैं तनकीद करने वाला तनकीद करे, लेकिन मैं अपने दोस्तों को किसी गलतफहमी में धोखा नहीं दूंगा. अपनी सियासत के लिए किसी को इस्तेमाल नहीं करूंगा. मैं आपको बताता हूं, हमें कुर्बानी देनी है, हमें रियासत को आजाद करना है, लेकिन कुर्बानी के बगैर ये नहीं होगा. मेरे सामने वो वीडियो सामने आ जाती है जब मैं बात करता हूं. मैंने लाहौर में देखा, हमारे कुछ भाई कह रहे थे कि
اگر پولیس ہم پہ لاٹھی چارج کرے گی تو ہم انقلاب کس طرح لے کے آئیں گے؟ پولیس لاٹھی چارج کرتی ہے، جھکتے تو 9 مئی سے پہلے جھکتے، ہم اگر ڈرتے تو ہتھکڑیوں میں بات نہیں کرتے۔ آپ کی صوبائی صدر گواہ ہے، ہم سب گواہ ہیں۔ آپ کی صوبائی صدر نے ہتھکڑیوں میں کہا جس کی جتنی مرضی ہے کر لے، لیکن جھکا نہیں سکتے، خدا کی قسم جان دیں گے لیکن بیمان نہیں کریں گے۔ میرے بھائیوں، تنقید آسان کام ہے لیکن ہم بھگت رہے ہیں، عمران خان کی ساتھ دینے کی بھگت رہے ہیں۔ ہم نہ بکے ہیں نہ بک چکیں گے، نہ ہمیں کوئی خرید سکتا ہے۔ میں کل بھی یہ تنقید کرنے والوں سنو، کل بھی میری 4 تاریخیں لگی ہوئی تھی اسلام آباد میں۔ بھائی جان تنقید کرنے کے بعد بتا دے کہ آپ پہ کتنی فائر آ رہی ہے، کتنی دفعہ عدالت جاتے ہو۔ میرے بھائی تنقید کرنے والوں سنو، میرے 5 نومبر کو 5000 میں 26 نومبر کو میرے 5000 کی فیکی کے ورکر پکڑ لے۔ آپ کو بتاتا ہوں ریکارڈ درست کرنے کے لیے، ورنہ یہ مناسب ٹائم نہیں تھا۔ 5000 ورکر پہ ایف آئی آر ہے، ایک بندے پہ 7 سے لے کر 11 تک ایف آئی آر ہے۔ میرے 2000 سیاسی ورکر پہ ریاست نے جو عدالتیں دہشت گردوں کو کنٹرول کرنے کے لیے بنی تھی، میرے ورکر روزانہ وہاں حاضری لگاتے ہیں۔ میرے تنقید کرنے والوں سنو، میرے 22,000 ورکر اسلام آباد اور پنڈی کی عدالتوں میں ایک ہر مہینے آتا ہے۔ ہم نااہل ہیں، ہم مانتے ہیں کہ ہم نااہل ہیں، ہم مانتے ہیں کہ ہم کمزور ہو۔ میں آپ کی غیرت کو سلام کرتا ہوں لیکن غیرت دکھاؤ۔ 22,000 لوگ جو روزانہ ہر مہینے آتے ہیں، کبھی کسی تنقید کرنے والے لوگوں نے پوچھا کہ آپ کا کرایہ کون دیتا ہے؟ کبھی کسی نے پوچھا کہ آپ کی سٹے کہاں ہوتی؟ کبھی ورکر سے پوچھا؟ کبھی کسی نے پوچھا کہ آپ کا کھانا کون دیتا ہے؟ کبھی کسی نے پوچھا کہ آپ کا وکیل کون ہے؟ میرے ملٹری کورٹ کے ورکر جو آج بھی جیلوں میں ہے، جس کے گھروں میں فاقے پڑ رہے ہیں، میں آپ کی غیرت کو پھر سلام کروں گا۔ غیرت کرے، ان ورکر کو سپورٹ کرے، ان ورکر کو سپورٹ کرے جن کے گھروں میں فاقے پڑے ہیں۔ میں آپ سب کو کہتا ہوں، کسی نہ اتفاقی کا حصہ نہ بنے۔ جس نے جھکنا تھا 9 مئی سے پہلے جھک گئے، جس نے بکنا تھا 9 مئی کے پہلے بک گئے تھے۔ جو خان کے ساتھ کڑے تھے، کڑے ہیں اور انشاءاللہ تعالی خان کے ساتھ کڑے رہیں گے۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی، صوبائی صدر جنید اکبر نے آج در و دیوار ہلا کر رکھ دی ہے۔ جنید اکبر نے کہا کہ اگر آپ 1 گولی کھائیں گے تو میں 10 گولیاں کھاؤں گا۔ ایسے نہیں ہو سکتا کہ پارٹی کے اپنے لوگ پارٹی کو توڑنے کی کوشش کریں۔ اب ہم کسی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے۔